बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस्लामी वाक़यात के चैनल में आपको खुश आमदीद कहते हैं। उम्मीद करते हैं आप सब ईमान की बेहतरीन हालत में होंगे। ये वो चैनल है जिसमें आपको मालूमात के साथ साथ सबक आमूज़ सच्चे इस्लामी वाक़यात भी सुनने को मिलते हैं। मनाक़िब अली में अल्लामा इब्न जोज़ी लिखते हैं कि एक दफ़ा हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो खिलाफत की मसनद पर बैठे थे। उन्होंने ये बात कही थी कि मैं उस मुश्किल वक़्त से अल्लाह की पनाह चाहता हूँ जिसके हल करने के लिए मौला अली शेर खुदा मेरे पास मौजूद ना हो। अल्लामा साहब खुद ही लिखते हैं कि एक दफ़ा कैसर रूम ने चंद सवालात लिखकर मुसलमानों के खलीफा हज़रत उमर के पास भेजे। सवालात ऐसे थे कि जिसका जवाब रूम में भी किसी के पास मौजूद नहीं था। उन सवालात का मकसद मुसलमानों को शर्मिंदा करना था ताकि मुसलमान अपने दीन से मुतनफ़र हो जाएं। चुनाचा मस्जिद नबवी में अजीम सहाबियों की महफिल जमी हुई थी, जिसका कैसर रूम का कासद आया और ख़त पढ़ना शुरू कर दिया। ख़त की तहरीर कुछ यूँ थी कि बादशाह रूम ने लिखा है कि ये ख़त है बादशाह रूम कैसर बनीउल अस्फर का, वक़्त के खलीफा हज़रत उमर की तरफ से है। मैंने जो सवालात लिखे हैं मुझे इसका जवाब ज़रूर दें। सवाल कुछ यूँ थे, वो कौन सी चीज़ है जिसको खुदा ने तख्लीक नहीं किया? वो कौन सी चीज़ है जो खुदा के इल्म में नहीं है? वो कौन सी चीज़ है जो अल्लाह ताला के पास नहीं है? वो कौन सी चीज़ है जिसके सब बाल ही बाल हैं? वो कौन सी चीज़ है जिसका सिर्फ मुंह ही मुंह है? और वो कौन सी चीज़ है जिसके सिर्फ पाँव ही पाँव हैं? वो कौन सी चीज़ है जिसकी सिर्फ आंखें ही आंखें हैं? वो कौन सा बंदा है जिसका ख़ानदान नहीं है? और वो कौन सी चीज़ है जो शक में मादर में नहीं रही? वो कौन सी बेजान चीज़ है जो सांस नहीं लेती? नाकूस की आवाज़ का मायने क्या है? वो कौन सी चीज़ है जिसने एक मर्तबा परवाज़ किया? और वो कौन सी चीज़ है जिस पर सिर्फ एक बार सूरज चमका हो? वो कौन सा दरख्त है जिसके साया को तेज़ रफ्तार सवार 100 साल दौड़ कर भी अबूर नहीं कर सकता? वो कौन सा दरख्त है जो धूप और पानी का मोहताज नहीं? और दुनिया में उसकी मिसाल क्या है? जन्नत के बर्तन जिनमें मुख्तलिफ किस्म के खाने होते हैं, जन्नती लोग एक दूसरे से मिलते हैं, दुनिया में इसकी मिसाल किस तरह है? जन्नत के सेब से हूर बरामद होंगी, लेकिन उसमें ज़रा बराबर कमी भी वाक़या नहीं होगी। दुनिया में इसकी मिसाल क्या है? दुनिया में मौजूद शय कौन सी है कि दुनिया के लोगों के लिए आखिरत के लिए एक शख्स के लिए होगी? जन्नत की चाबियाँ क्या हैं? हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने ख़त पढ़ते ही फरमाया, इसका जवाब तो सिर्फ बरादर रसूल बाबुल इल्म हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ही दे सकते हैं। चुनाचा ख़त उनकी तरफ बढ़ा दिया गया। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने लिखा, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अम्मा बाद, तेरा ख़त वसूल हुआ। मैं अपने रब और अपने प्यारे पैगंबर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बरकत से उन सवालात का जवाब दे रहा हूँ। वो चीज़ जो मखलूक नहीं है वो खुद खुदा है, जिसको अल्लाह ने पैदा ही नहीं किया। जो वो चीज़ जिसका अल्लाह ताला से कोई ताल्लुक़ नहीं है, वो ये बात है कि अल्लाह ताला का फ़लाँ बेटा है, हालांकि खुदा वाहिद है। इसकी ना तो कोई औलाद है, ना उसके साथ किसी को कोई माबूद है। वो जुल्म है जो चीज़ अल्लाह ताला के पास मौजूद नहीं है। अल्लाह ताला का फरमान है, खुदा अपने बंदों पर कभी जुल्म नहीं करता। वो चीज़ जो सिर्फ बाल ही बाल हैं वो हवा है। वो चीज़ जिसका सिर्फ मुंह ही मुंह है वो आग है। वो चीज़ जिसके सिर्फ पाँव ही पाँव हैं वो पानी है। वो चीज़ जिसकी सिर्फ आंखें हैं वो सूरज है। वो शख्स जिसका कोई ख़ानदान नहीं है वो सिर्फ हज़रत आदम अलैहिस्सलाम हैं और हज़रत हवा हैं। हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की कुर्बानी का दुम्बा, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का असा, हज़रत सालेह की ऊँटनी, ये सब वो चीज़ें हैं जो शिक में मादर से नहीं हैं।
ناقوس کی آواز کے معنی یہ ہیں کہ حق حق ہے، ٹھہرو ٹھہرو خدا عادل ہے اور وہ سچا ہے۔ کوہ طور پر وہ پرندہ جس نے ایک مرتبہ پرواز کی وہ ہے۔ دریائے نیل کی سرزمین پر سورج ایک بار چمکا ہے۔ جس جگہ پر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے عصا مبارک مار کر رستہ بنایا، وہ درخت جس کو اگر تیز رفتار کے ساتھ بھی چلو تو 100 سال تک پار نہیں کر سکتا، وہ شجر توبہ ہے جس کی شاخ جنت کے ہر محل میں جاتی ہے۔ دنیا میں اس کی مثال سورج ہے جس کی گردن ہر گھر میں پہنچتی ہے، تمام زمین اس کی روشنی سے روشن ہوتی ہے۔ وہ درخت جو پانی کے بغیر اگایا گیا تھا وہ درخت ہے جو حضرت یونس علیہ السلام کے لیے اگایا گیا تھا۔ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، ہم نے اپنے پیارے حبیب مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے کدو کی بیل اگائی۔ جنت کے برتن میں بے شمار قسم کے انعامات ہوں گے، وہ ایک دوسرے سے الگ ہوں گے۔ اس کی مثال ہم دنیا میں مرغی کے انڈے لے سکتے ہیں جس میں سفید اور زرد دونوں پانی شامل ہیں، لیکن ایک دوسرے سے ملتے نہیں ہیں۔ جنت میں جو سیب عطا کیا جائے گا اس سے حور برآمد ہوگی۔ اس کی مثال ایسے ہے کہ جیسے سیب سے کیڑا باہر نکلتا ہے لیکن اس میں کوئی کمی واقع نہیں ہوتی۔ وہ چیز جو دنیا میں سب کے لیے برابر ہے، چاہے وہ مومن ہو یا کافر ہو، لیکن آخرت میں صرف اور صرف مومن کی عطا کی جائے گی، وہ کھجور کا میوہ ہے جسے آخرت میں صرف مومنوں کو ہی دیا جائے گا، دنیا میں وہ برابر ہے۔ جنت کی چابیاں کلمہ توحید ہے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ ابن مصیب سے مروی ہے کہ خط بادشاہ روم کو ملا، اس نے خط کو پڑھ کر کہا، میرے سوالات کے جوابات صرف اور صرف خاندان رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ہی مل سکتے ہیں۔ پھر دریافت کیا کہ یہ جواب کس اعلیٰ ہستی نے دیے ہیں؟ الچی نے جواب دیا کہ ان سوالات کے جواب مولانا علی ابن ابی طالب، جس کو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے علم کا دروازہ کہا تھا، اس شخصیت نے دیے ہیں۔ یہ خط پڑھنے کے بعد قیصر روم نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خط لکھا، مجھے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا خط ارسال کیا ہوا جواب ملا، وہ پڑھ کر مجھے یقین ہو گیا آپ اہل بیت اور نبوت ہیں، رسالت کا قیمتی خزانہ ہیں، آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہی حقیقی شجاعت اور علم کے وارث ہیں۔ قیصر روم نے اپنے دوسرے خط میں لکھا، میری یہ خواہش ہے آپ مجھے مذہب اور دین کی مزید معلومات بھیجیں، میں خاص طور پر روح کی وضاحت چاہتا ہوں جس کا ذکر خدا تعالیٰ نے اپنی کتاب قرآن مجید میں کیا ہے۔ اے نبی، لوگ روح کے بارے میں تجھ سے پوچھتے ہیں تو انہیں بتا دو کہ روح میرے پروردگار کا امر ہے۔ یہ روح کیا چیز ہے؟ مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواباً خط میں لکھا ہے، اما بعد، روح ایک نورانی نقطہ ہے اور غیر مرئی مخلوق ہے جس کو اللہ تعالیٰ نے اپنی قدرت کاملہ سے پیدا کیا ہے، اپنے خاص خزانہ سے نکال کر اپنی ملکیت میں رکھا ہوا ہے۔ یہی روح ہی اصل میں ہر چیز کا سبب زندگی ہے۔ ہر ذی روح جاندار کے پاس ایک وقت مقررہ تک امانت ہوتی ہے، جب اس کی مدت مکمل ہوتی ہے تو خدا اسے واپس بلا لیتا ہے۔ امید کرتے ہیں انفارمیشن پسند آئی ہوگا، انفارمیشن کو لائک کیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کیجیے گا اور اپنے دوستوں میں شیئر کیجیے گا، چھوٹا سا کمنٹ حوصلہ افزائی کا ضرور کیجیے گا۔